Hey everybody, hope all of you guys are doing well. This is Malik Ali Shanawar and you are watching Honest Reaction. So guys, if you want to be part of my video, the procedure has been given in the description. You can go and check it out. अगर आप मेरी वीडियो का हिस्सा बनना चाहते हैं तो प्रोसीजर डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां चेक कर सकते हैं और मुझे अपनी वीडियो भेजिए, मैं उस वीडियो को अपनी अपकमिंग वीडियोस में यूज़ करूंगा। सो जैसा कि वीडियो के टाइटल से ही ज़ाहिर है कि आज की वीडियो का टॉपिक होने जा रहा है औरत मार्च, वुमेन डे। सो आज का क्विक क्विज का क्वेश्चन ये है कि बताएं वुमेन डे का प्रोटेस्ट सबसे पहले दुनिया में कब और कहाँ पे निकला था। सो गाइज, आज के इस टॉपिक के हवाले से, औरत मार्च के हवाले से मैं बहुत सी बातों को डिस्कस करना चाहता हूँ, बहुत से पहलुओं को यहाँ पे लाना चाहता हूँ और देखेंगे कि क्या वाकई हमारी सोसाइटी में औरत के हकूक़ नहीं दिए जा रहे, क्या वुमेन्स का ऐसे सड़कों पे निकलना ठीक है, या इसी हवाले से बात करेंगे। सो किसी भी बात करने से पहले देखना है पहले वीडियो, उसके बाद हम डिटेल में बात करेंगे। तो विदाउट एनी फर्दर वेस्टिंग ऑफ टाइम, लेट्स गेट स्टार्ट आवर वीडियो। जिंदगी गरगाड़ी है तो पहिए मर्द और औरत, दोनों को संग चलना है, ना गिरा ना कोई बरतर, होते हैं दोनों साथ मगर हाँ काम है उनके अलग अलग, हर एक सफर में दोनों ही दूजे का सहारा बनते हैं। मंजिल को कभी ना पाएगा साथी को जो छोड़े अलग थलग। और कब तक रहे लड़ाई और कब तक बने तमाशा, इज्जत को अपने घर की क्यों सड़कों पे लाके डाला। अल्लाह ने तुमको ए मर्द है किस वास्ते बनाया, ताज जो है कव्वाम का तेरे सर पे क्यों सजाया। क्या भला यूं ही है बेसबब सा सरमाया। कुछ तुम भी तो जरा सोचो, अपनी हैसियत जानो, जो काम है तुम्हें करने कहीं तो इनको पहचानो। ये माएं, ये बहनें, बेटियां ये हमारी, ये मौका नहीं, ये है जिम्मेदारी। मैं तो कव्वाम था और बना मैं ही जालिम। इन्हें समझा कमतर और तोड़े मजालिम। पूछा जाएगा मुझसे सरे रोज महशर, उनकी बाबत जो है सिन्फ नाजुक वफाओं का पैकर। क्यों ये निकले सड़क पर, उठाएंगे बैनर, हक इनको ये सारे मिले क्यों ना घर पर। इज्जत दे इनको, रुतबा इनका जाने, सतू है वो घर का, बरमला उसको माने। दे इनको इज्जत और बढ़कर मोहब्बत। है यही तो सिखाती मोहम्मद की सुन्नत। यूं है नजरे झुकाने के आफियत हर डगर हो, वो निकले यूं घर से ना इसे कोई डर हो। अपनी हैसियत को तुमने खुद भी तो है भुलाया, जो रुतबा बड़ा मिला था यूं उसको है गवाया। तेरे शौहर को तेरे रब ने है हाकिम अगर बनाया, फिर मर्द ही को रब ने बेटा तेरा बनाया और जन्नत तलाशने को कदमों में ला बिठाया। किसने रोका है तुम्हें, किसने कहा है कि थम जाओ। रब की हदों को पहचानो और परवाज कर जाओ। जिंदगी तो तुमसे है, रंग तुमसे सारे हैं, तुम ही से मोहब्बत के ये सारे इस्तारे हैं। फिर हर बरस सारी ये शोरशे सी कैसी हैं, दिल पे जो गिरा गुजरे ये वहशतें सी कैसी हैं। गुजरे तमाम बरसों के इन नारों से कुछ भी पाया है, या हर अमल से दूर बस वक्त ही गवाया है। आओ आज ये देखें जो दर्द के सिलसिले हैं, जो सच में मसले हैं, आओ आज फिर मिलकर हल इनके हम निकालें। गम के आंसू जहां कहीं हैं, आओ मिलकर पहुंच डालें। एक साथ यूं चलो के जुल्म के अंधेरों के सब सतून हिल जाएं, मजलूम चाहे जो भी हो, हक सारे उसको मिल जाएं। सब रोशनी में ढल जाएं। और इस जहद में अब दुश्मन अपना पहचाने। कुछ भेड़िए भी होते हैं भेड़ के लिबादे में, उनकी असलियत समझे, चाल उनकी पहचाने। मिलकर अगर चले हम सब मंजिल तभी तो पाएंगे। जो है साथी अल्लाह के साथ वही निभाएंगे। हैसियत और रुतबे की हर बहस से बुलंद होकर, मकसद सामने रखकर कदम सब बढ़ाएंगे। आज ये अहद कर लें, आज ये कसम ले लें, जो बख्शा है इसको खालिक ने, वो हर एक हक उसका औरत को हम दिलाएंगे। औरत को हम दिलाएंगे, औरत को हम दिलाएंगे। औरत को हम दिलाएंगे। आठ मार्च 2018 को पहली दफ़ा पाकिस्तान में ये रैली शुरू हुई, ये प्रोटेस्ट, ये औरत मार्च शुरू हुआ।
ये कल्चर की बुनियादी तौर पे इब्तदा की गई, जिसकी वजह से कुछ प्ले कार्ड्स, कुछ ऐसे नारे सामने आए जो कंट्रोवर्शियल रहे मीडिया पे। मैं 1-2 दिन पहले एक प्रोग्राम देख रहा था शाहज़ेब खानज़ादा का, उसमें वो ये कहते हैं कि ये जो 90 to 95% अवाम जो कि इस मार्च के अगेंस्ट है वो किस वजह से है, क्योंकि इस मार्च का जो मंशूर है वो बहुत ही एक अच्छा है और पाकिस्तान में वमेन के बेसिक राइट के अकॉर्डिंग है। वो ये कह रहे थे कि आप 2 से 3 या चंद प्ले कार्ड्स को बुनियाद बनाकर किसी भी पूरे प्रोटेस्ट को, पूरे मार्च को गलत नहीं कह सकते। तो माय डियर सर, जान के अमान पाऊँ और आपकी शान अक़दस में गुस्ताही ना करूं तो इत्तला अर्ज़ ये है कि सर छोड़ें, इन एनालिसिस को छोड़ें, अगले साल बाहर निकलें, आप मार्च में जाएं, आप उनके आगे माइक करें। पहली बात तो यह है कि 75 to 80% वो जो सो कॉल्ड फेमिनिस्ट होंगे वो आपको जवाब ही नहीं देंगे, क्योंकि वो आपसे बात करना ही नहीं चाहेंगे। जो आपसे बात करेंगे वो आपके रिक्वायरमेंट्स ये नहीं रखेंगे कि वुमेन के बेसिक राइट्स को जो है ना वो देना चाहिए, ख्वाजा सराओं के हवाले से जो पाकिस्तान में जो कल्चर बना हुआ है उसको रोकना चाहिए। वो आपसे ये कहेंगे कि हम चाहेंगे तो हम अपने शोहर से ताल्लुक़ बनाएंगे, अगर नहीं चाहेंगे तो नहीं बनाएंगे। ये उनके ऐसे ही कुछ उनके जो ऐसे प्ले कार्ड हैं जो मैं डिस्कस भी नहीं कर सकता इधर, ये सारे उनके रिक्वायरमेंट्स होंगी, ये उनकी नीड्स होंगी, जहाँ पे आपको ये भी सुनने को मिलेगा कि हम जिन्स परस्ती को आम करें। बेसिकली वो कहना ये चाह रहे हैं कि आप निकाह को ख़त्म करें। तो इन सब की जो मास्टरमाइंड है मारवी सरमद साहिबा, उनकी जो 1-2 साल पहले कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट वो डिबेट हुई थी एक चैनल पे, उसमें भी उन्होंने यही कुछ कहा था कि हम चाहेंगे तो ताल्लुक़ बनाएंगे, अगर नहीं चाहेंगे तो ताल्लुक़ नहीं बनाएंगे। आप क्या चाहते हैं कि यहाँ पे बच्चियों के रेप हों, ये उनके जुमले थे। और आप मार्च पे जाएँ, आपको ये जुमले सुनने को मिलेंगे कि हम जिन्स परस्ती को आम किया जाए। ये निकाह वाला जो कल्चर है, इसमें से जो निकलना चाहता है या ताल्लुक़ नहीं बनाना चाहता उसको इसकी इजाज़त दी जाए और इस कल्चर को नॉर्मलाइज़ किया जाए। सो ओवरऑल वो निकाह को ख़त्म करके होमोसेक्सुअलिटी को प्रमोट करना चाह रहे हैं। सो माय डियर खानज़ादा साहिब, ये निकाह को ख़त्म करना चाह रहे हैं, ये आपको कंवारा रखना चाह रहे हैं। तो पहली बात तो ये जितनी भी ये वुमेन निकली हुई थी, मुझे नहीं लगता कि ये किसी से घर से इजाज़त लेके आई होंगी, या ये जो इन पर्टिकुलर एक कम्युनिटी को किस चीज़ की आज़ादी चाहिए, बाहर आई थी, इनकी ड्रेसिंग देखने वाली नहीं थी। आज़ादी की डिमांड उनके लिए कर रहे हैं जिनको आज़ादी नहीं दी जाती या जिनको पाकिस्तानी कम्युनिटी में आज़ादी नहीं मिल रही और उनको एक रिसेसिव तौर पर, सेकेंडरी तौर पर औरत को रखा जाता है। लेकिन ये जो कम्युनिटी है, मुझे नहीं लगता इनमें से कोई भी घर से पूछ के आया होगा या इनको किसी भी आज़ादी की ज़रूरत है, क्योंकि ये पहले ही आज़ाद है। जो इतने तंगो तरीक कपड़े पहन के रोड पे निकल सकती है, उसको किस चीज़ की आज़ादी चाहिए? या जो डांस कर सकती है, डोल बजा सकती है और पता नहीं क्या क्या हो रहा था, उसको किस चीज़ की आज़ादी चाहिए? इसके बाद मैं बात करूँगा सोशल एडवांटेजेस ऑफ वुमेन। वो क्या है ना कि कल हमारे घर बने हुए थे आलू कोफ्ते, तो घर वालों ने कहा कि बेटा बाज़ार जाओ, रोटियां लेके आओ। सर मैं गया बाज़ार, मैं तंदूर पे खड़ा था, तो मेरे आगे 2-3 बंदे और थे, लेकिन एक औरत आई, उसने आके कहा कि भैया मुझे इतनी रोटियां चाहिए। उस भैया ने उसको रोटियां शॉपर में डाल के दे दी। मैं उधर खड़ा रह गया। मैं अंकल को ये कहना चाह रहा था कि डियर रोटियों वाले अंकल, व्हाट इज़ दिस बिहेवियर? वो बाद में आएगा। तो फिर मुझे समझ आई कि लेडीज़ फर्स्ट। मैं एक बैंक में जाता हूँ या किसी भी ऑफिस में जाता हूँ, तो मेरे आगे जो लाइन लगी हुई है उसको नहीं देखा जाएगा, बल्कि बाद में जो एक लेडी आई है उसको पहले उसका काम किया जाएगा। मुझे समझ नहीं आती कि कौन से हक चाहिए। तो एक और बात, अकॉर्डिंग टू द स्टेटमेंट ऑफ मारवी सरमद साहिबा, कि हम ताल्लुक़ बनाना चाहेंगे तो बनाएंगे, नहीं चाहेंगे तो नहीं बनाएंगे। आप क्या चाहते हैं कि बच्चियों के रेप हों? सो मोहतरमा, विद ड्यू रिस्पेक्ट, इत्तलार्ज़ ये है कि दिस कल्चर लेट्स टू क्राइम। ठीक है, आपके पास 2 टॉफ़ियाँ हैं, एक का रैपर उतार के और एक को रैपर के साथ आप फेंकेंगे, तो जो कीड़े मकोड़े होंगे ना, वो खाली रैपर, जिसका रैपर उतरा होगा उस पे सारे आएंगे। इस तंग लिबास और इस डांसिंग कल्चर सड़कों पे, इधर से ये सारे जराइम को प्रमोशन मिलेगी और ये सारे जराइम और ज़्यादा बढ़ेंगे। क्योंकि अगर 2 लड़कियां जा रही हैं, एक ने इंतहाई बेहुदा ड्रेसिंग की हुई है जैसे कि आपके मार्च में औरतों ने की हुई थी, और दूसरे ने मुकम्मल अबाया पहना हुआ है, तो जो मोहल्ले के आवाज़ कसने वाले लोग होते हैं वो सारे उसी की तरफ अट्रैक्ट होंगे जिसने बेहुदा और घटिया
لباس پہنا ہوا ہے. آپ کی تو اسٹیٹمنٹ آپ کے ریکوائرمنٹ سے تضاد کھا رہی ہے, کیونکہ یہ جو آپ کلچر دکھا رہی ہیں سڑکوں پہ ناچنے والا اور یہ سارا ایسے ڈانسنگ کلچر, تو یہ سب جو ہے اس سے ہراسمنٹ اور ان سارے کیسز کو پروموشن ملے گی. جب کوئی انسان ڈیمانڈ کرتا ہے تو وہ کسی دوسری کمیونٹی کو دیکھ کے کرتا ہے کہ ادھر یہ سب حقوق دیے جا رہے ہیں, ہمیں کیوں نہیں دیے جا رہے. آپ کس کی ڈیمانڈ کر رہی ہیں؟ ویسٹرن کلچر کی. سوئٹزرلینڈ, USA, ایون انڈیا, زمبابوے, افریقہ, یہ سارے کنٹریز ایسے ہیں جہاں پہ یہ ہراسمنٹ کے کیسز بہت زیادہ ہیں, ایکسٹریم پہ ہیں. آپ ان کو فالو کرنا چاہ رہی ہیں تو پھر ادھر یہ سارے کیسز کم نہیں ہوں گے بلکہ زیادہ ہوں گے. بقول آپ کے جو آپ نے ایک ٹویٹ کیا تھا کچھ سالوں پہلے کہ حجاب از اے شٹ, ڈو یو وانٹ ٹو یور ڈاکٹر ٹو ویئر دس شٹ. سو محترمہ, حجاب ایک ایسی پروٹیکشن ہے جہاں پہ جو گلی میں یہ رال ٹپکانے والے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے آپ پروٹیکشن فیل کریں گی, پروٹیکٹ ہوں گی آپ اس حوالے سے کہ آپ کو ہراس نہیں کیا جائے گا. آپ اس ڈریسنگ کے ساتھ باہر جائیں گی تو آپ کو یہی پھر ملے گا. تو اگر اوورآل اس سارے سینیریو کو میں سمرائز کروں تو آپ کی ڈیمانڈز اور آپ کی سٹیٹمنٹس اور آپ جو پروٹیسٹ کر رہی ہیں یہ ساری چیزیں آپس میں کنٹراڈکشن کھا رہی ہیں. سو اس کا ایک حل نکالتے ہیں. آپ اپنی کمپلیٹ جو سو کالڈ فیمنسٹ ہیں یہ ڈانسنگ کلچر ختم کریں اور ایسے کلوتھس کو پہننا ختم کریں, کمپلیٹ حجاب میں لے کے جائیں. آئی کین گارنٹی یو 22 کروڑ عوام آپ کو سپورٹ کرے گی. میں کچھ آپ کو ویمن بیسک رائٹس بتاتا ہوں جس سے آپ کو بھی فائدہ ملے گا اور پوری پاکستانی عوام آپ کے ساتھ بھی کھڑی ہوگی. ایجوکیشن فار ویمن. آپ اپنے پلے کارڈز پہ جو آپ لکھتے ہیں وہ نہ لکھیں, اپنے بینرز پہ یہ لکھیں کہ عورت کو بنیادی تعلیم یا عورت کو تعلیم دی جائے. اگر کسی کے گھر میں بیٹا بیچلرز کر رہا ہے تو بیٹی کو بھی بیچلرز کروایا جائے. بیٹی کو یہ نہ کہا جائے کہ بیٹیاں نہیں پڑھتی, یا بیٹی کو یہ نہ کہا جائے کہ بیٹی صرف ایک رسوڑے تک کے لیے محدود کی گئی ہے. بیٹی کو یہ نہ کہا گیا کہ تم نہیں پڑھ سکتی, یہ پڑھنے والا کام لڑکوں کا ہے. وومن کو بھی پڑھایا جائے اور جتنا آگے تک لے جایا جا سکتا ہے اتنا لے جایا جائے, لیکن پروٹیکشن کے ساتھ. پروٹیکشن مین ٹو سے حجاب کے ساتھ آپ کو سب کچھ الاؤ ہے, آپ لیگلی ہر ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. لیکن جو آپ ڈیمانڈ کر رہی ہیں اور جس شرائط کے ساتھ ڈیمانڈ کر رہی ہیں وہ پورا نہیں ہوگا, کیونکہ دس از این اسلامک کلچر. اور آپ اپنے پروٹیسٹ میں یہ بھی کہیں کہ آپ اپنی اسلامک سپرسٹیشس کی وجہ سے پاکستان کی وومن کو پڑھانے سے نہیں روک سکتے, کیونکہ یہ کہتے ہیں لوگ اسلام کو بنیاد بنا کر بھی کچھ لوگ بچیوں کو پڑھنے نہیں دیتے, جو کہ بالکل غلط ہے. اسلام بھی اس کی مخالفت کرتا ہے, کیونکہ اسلام نے جہاں پہ مرد کو تعلیم کے لیے کہا ہے وہاں پہ عورت کی تعلیم کے لیے بھی زور دیا گیا ہے. ایک ماں اپنی پورے خاندان کی بنیاد رکھتی ہے اور ماں سے مضبوط بنیاد باپ نہیں رکھ سکتا ایک فیملی کے لیے. سو مدر کا پڑھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ایک فادر کا. ویمن آر ناٹ سلیوز. ایک فرمان یہاں پہ پڑھنا چاہوں گا کہ خواتین پھولوں کی طرح ہیں, انہیں نوکر نہ سمجھو. خواتین کو سیکنڈری طور پہ ہماری سوسائٹی میں پیش کیا جاتا ہے اور یہ بدقسمتی ہے. خواتین کو پڑھنے نہیں دیا جاتا کیونکہ ان کو صرف ایک ڈیپینڈنٹ کیا جاتا ہے کہ آپ صرف پرٹیکولرلی کچن کے لیے ہی محدود ہیں. وومن کو ایک ریسیسیو گھر کا فرد مانا جاتا ہے اور یہ ابھی بھی چیز پائی جاتی ہے جہاں پہ وومن کو کسی نہ کسی حد تک ڈومینیٹ یا برابری نہیں دی جاتی گھر کے فیصلوں یا گھر کے کاموں میں. سو یہ مردوں کی طرف سے ہے. یہ میں مانتا ہوں کہ ایسے رائٹس کو اجاگر کرنا چاہیے اور ایسے رائٹس کو آپ کو پلے کارڈ یا اپنے پوسٹرز پہ لکھنا چاہیے. ایسے رائٹس سے پورا پاکستان بھی آپ کو بیک کرے گا اور آپ کو بنیادی حقوق بھی دیے جائیں گے. کنسلٹ فار میرج. ہماری سوسائٹی میں بدقسمتی سے عورت کو شادی کے وقت نہیں پوچھا جاتا, اس کی رائے نہیں لی جاتی اور اس کو اسلامک پرسپیکٹیو سے دیکھا جاتا ہے, جو کہ ایک بالکل ہی بے بنیاد ہے, کیونکہ اسلام نے اجازت دی ہے اپنی رائے کو کھل کے اظہار کرنے کی, اور جو عورت کی رائے بھی اس میں لینی چاہیے کہ اس کی کیا مرضی ہے, عورت کی مرضی شامل کرنی چاہیے. آپ یہ بھی پوائنٹ اپنے پروٹیسٹ میں ضرور رکھیں. کرویلٹی آن وومن. بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں عورتوں پر ہاتھ بھی اٹھایا جاتا ہے, ہمارے معاشرے میں عورتوں پر تیزاب بھی پھینکا جاتا ہے. یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اس چیز کو ختم ہونا چاہیے. اور جو ایسی حرکتیں کرتا ہے
جو مرد ایسی حرکتیں کرتا ہے یا جو گزشتہ میں نے پوائنٹس بتائے جو مرد اس کے اگینسٹ ہے ان کے اگینسٹ ایکشن لینا چاہیے. یہ ہماری سوسائٹی میں یا ہمارے ایسے اسکالر ایسے گریڈ گزرے ہیں ان کی آپ زندگی کو پڑھیں تو وہ ہمیں سبق سکھاتے ہیں کہ آپ کیسے اپنی وومن سے, اپنی بیٹی سے, اپنی وائف سے, اپنی بہن کو ٹریٹ کرنا چاہیے آپ کو, اور وہی ہمارے لیے ایک آئیڈیل طریقہ ہے. ان اپنے بیسک رائٹس پہ اگر وومن بات نہیں کریں گے تو ہماری سوسائٹی میں مرد پائے جاتے ہیں جو کہ پڑھائی سے بھی روکتے ہیں, عورت کو سیکنڈری طور پہ بھی پیش کرتے ہیں, عورت کو مار پیٹتے بھی ہیں, اور یہ سب چیزوں کو دس آل شوڈ بی اسٹاپڈ. اور ان سب چیزوں کو آپ کو پروٹیسٹ میں باہر لوگوں کے سامنے لانا چاہیے. یہ نہیں کہ کھانا میں خود گرم کر دوں گی ڈیش خود گرم کر لو, لوگ بیٹھ گئے ٹھیک سے, یا ایسے پوسٹرز ہیں جو کہ اس ویڈیو میں نہیں ہمیں ریپیٹ کرنے چاہیے. آپ میری بات سے اگری کر سکتے ہیں, آپ میری بات سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, آپ اپنی ایک سٹیٹمنٹ بنا سکتے ہیں, لیکن آپ ابیوزیو لینگویج یوز نہیں کر سکتے. آپ اپنے آپ میں اتنے ایکسٹریمسٹ نہیں ہو سکتے کہ آپ اگلے پہ ابیوزیو لینگویج یوز کریں. سو اگر آپ مجھ سے ڈس ایگری کرتے ہیں تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ کا اوپینین اس کے بارے میں کیا ہے, لیکن اگر آپ ابیوزیو لینگویج کریں گے سو اپنی قیمتی کی رائے کا اظہار اپنے پاس ہی رکھیے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.